बुजुर्गों दोस्तों, आज का ये प्रोग्राम पीरे पीरा मीरे मीरा हुजूर सैयदना गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से इनाकात किया गया है। और हमारे पड़ोस में हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम से 11वीं शरीफ का भी प्रोग्राम हुआ, 17वीं शरीफ का भी हुआ। उसके बाद फिर ये तीसरा प्रोग्राम मोहम्मद नगर पश्चिम नागुरा में हो रहा है। इससे पता ये चल रहा है कि हमारे दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में इलाका विधाननगर, यहाँ के मुसलमान आशिकान गौसे पाक भी है और आशिकान हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज भी है। सुभान अल्लाह। इसलिए कि हमें और आपको अल्लाह के वलियों से बेपनाह मोहब्बत है। अगर मोहब्बत नहीं होती तो हम और आप अपने मोहल्ले में, अपने गांव में, अपने समाज में हुजूर गौसे पाक के नाम से ये प्रोग्राम नहीं करवाते। इससे पता ये चल रहा है कि हम और आप अल्लाह के वलियों से बेपनाह मोहब्बत करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि दुनिया में जिसकी दोस्ती जिसके साथ होगा, कल कयामत के दिन मैदान महशर में उसका हिसाब व किताब उसी के साथ होगा। दुनिया में जिसकी दोस्ती जिसके साथ, कल कयामत के दिन मैदान महशर में जो उसका हश्र होगा उसी के साथ होगा। मिसाल के तौर पर अगर हमारी और आपकी दोस्ती किसी शराबी के साथ हो गया दुनिया में, तो कयामत के दिन जब हमारा हश्र होगा, हिसाब व किताब होगा तो उन्हीं के साथ होगा। और अगर हमारी दोस्ती बाबू हुजूर के साथ हो गया, सैयद जलालुद्दीन अशरफ साहब के साथ हो गया, तो कल कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको जो उठाएगा उन्हीं लोगों के साथ उठाएगा। मोहतरम हज़रात, शायर फरमाते हैं, ये सच है कि बिल्कुल ही कम देखते हैं। कहिए सुभान अल्लाह। दो चार आदमी तो है कि नहीं? लग रहा है कि मिलाद शरीफ हो रहा है। ये सच है कि बिल्कुल ही कम देखते हैं, मगर गौस का हम करम देखते हैं, मगर गौस का हम करम देखते हैं। अरे गया चोर दर पे वली बन के लौटा, गया चोर दर पे वली बन के लौटा, दरे गौस का हम करम देखते हैं। सुभान अल्लाह। दरे गौस का हम करम देखते हैं। मोहतरम हज़रात, आप 12 उलमा के ज़बानी सुने हैं कि हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में एक चोर चोरी करने की नियत से, यानी हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का चादर मुबारक को चोरी करने की नियत से हुजरा शरीफ में दाखिल हुआ और सोचा कि मैं उसको लेकर के भाग जाऊं। जब भागना चाहा तो उनकी दोनों आंखों से रोशनी गायब। अब जाने के लिए रास्ता टटोल रहा है, रास्ता नहीं मिल रहा उनको, वो चोर को जो चोरी करने आया था। फिर चादर को रख दिया, फिर आंखों में रोशनी आ गई। फिर सोचा के लेकर के उठा के भाग जाऊं। बहुत कोशिश किया, जब नहीं चादर को ले जा सका तो एक हुजरा के एक कोने में जाकर बैठ गया। उसी माबैन कुछ लोग हुजूर गौसे पाक की बारगाह में आए और आकर कहने लगे, हुजूर हमारे यहाँ का जो अब्दाल है उनका विसाल हो गया है, हम लोगों को एक अब्दाल की जरूरत है। तो हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि बेटा, मेरा हुजरा के कोने में एक अब्दाल बैठा हुआ है, उन्हें ले जाओ। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया जब वो लोग उनका हाथ पकड़ने के लिए गए
اور کہے کہ حضور چلیے، تو انہوں نے کہا کہ میں ابدال نہیں ہوں، ولی نہیں ہوں، میں چور ہوں، میں چور ہوں، میں ابدال نہیں ہوں۔ تو عزیزان ملت اسلامیہ، حضور غوث پاک نے کہا کہ ان سے کہہ دو کہ تم چور بن کر آیا تھا، لیکن جب یہاں سے واپس جائے گا تو اب چور بن کے نہیں بلکہ اللہ کا ولی بن کے لوٹے گا، نعرہ حیدری، علماء کرام، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو محترم حضرات، اسی کو شاعر نے لکھا ہے، گیا چور در پہ ولی بن کے لوٹا، گیا چور در پہ ولی بن کے لوٹا، درے غوث کا ہم کرم دیکھتے ہیں، غوث کا ہم کرم دیکھتے ہیں۔ بارہا آپ لوگوں نے سنا ہے کہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے مادر ذات ولی ہے نا، حضور غوث پاک مادر ذات ولی ہے۔ جب ماں کے سکم میں تھے اس وقت بھی حضور غوث پاک اللہ کے ولی تھے، اور ماں کے پیٹ میں رہ کر کے حضور غوث پاک نے اپنی ماں کو گناہ سے بچا لیا۔ وہ کیسے؟ حضرت ابو صالح موسیٰ جنگی دوست کے دروازے پر ایک فقیر آیا اور آ کر کے دروازے پر سلام کیا، السلام علیکم۔ سلام کا جواب نہیں ملا، گھر میں کوئی نہیں تھے، صرف حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے والدہ محترمہ تھی، اور غوث پاک پیٹ میں تھے، سکم میں تھے۔ وہ فقیر آیا، سلام کیا، سلام کا جواب نہ ملا، کچھ دیر انتظار کیا۔ غوث پاک کی ماں سوچی کہ میں کنڈی اندر سے ہلا دوں تاکہ اس کو پتا چل جائے کہ گھر میں کوئی نہیں ہے، واپس چلا جائے گا، اور ہاتھوں میں حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والدہ محترمہ چوڑیاں پہن رکھی تھی۔ جب وہ اٹھ کر کے کنڈی ہلانے کے لیے جانا چاہ رہی تھی، اتنے میں حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے پیٹ میں حرکت کرتے ہیں، اور جب حرکت کرتے ہیں تو ان کو درد محسوس ہوتا ہے، وہ بیٹھ جاتی ہے، اور بیٹھنے کے بعد جب کچھ دیر ہو جاتا ہے تو وہ فقیر آ کر کے جو سلام کیا تھا وہ واپس چلا جاتا ہے۔ کچھ دن کے بعد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے دنیا میں تشریف لے کر آتے ہیں۔ جب حضور غوث پاک کی عمر 4 سال یا 5 سال کی ہو گئی تو بچوں کے ساتھ جنگل میں کھیلنے کے لیے گئے تھے، اور اسی راستے سے وہی فقیر جو کچھ دن پہلے دروازے پر آ کر سلام کیا تھا وہی راستے سے گزر رہے ہیں۔ بچوں کو دیکھا، بہت پیارا لگا، تو فقیر نے سلام کیا، السلام علیکم بیٹا۔ تو حضور غوث پاک نے کہا وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ فقیر نے بچے کا کلائی پکڑنے کے بعد کہا بیٹا میں نے نبی کی سنت پر عمل کیا، میں نے تمہیں ایک سلام کیا لیکن تو نے میرا سلام کا مذاق اڑایا، ایک مرتبہ جواب کے بجائے 2 مرتبہ جواب دیا، آخر بات کیا ہے؟ عزیزان ملت اسلامیہ، تو حضور غوث پاک نے فرمایا چچا جان میں نے 2 سلام کا جواب ایک ساتھ دے دیا، ایک سلام آپ نے کچھ دن پہلے ہمارے دروازے پر کیا تھا، آپ کو سلام کا جواب نہیں ملا تھا، ایک وہ سلام کا جواب اور ایک سلام جو آج آپ نے کیا، یہ دونوں سلام کا جواب میں نے آپ کو اکٹھا دے دیا۔ سبحان اللہ، دونوں سلام کا جواب